कभी सोचा इस दुनिया का निजाम कैसे चल रहा है? गलत और सही के दरमियान फर्क बहुत जरूरी है। जो बोओगे वो ही काटोगे, हक दोगे तो ही हक मिलेगा। लेकिन इससे पहले समझो, परखो और जानो कि राइट क्या है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट साजिद इसहाक राइट क्या है के साथ आपके सामने हाजिर है। और आज जिस शख्सियत को हमने दावत दी वो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। वो एक अदारा है साहिल, उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है डॉक्टर मनीज़े बानो, और इनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है डेवलपमेंट सेक्टर में, और ख़ास तौर पर चाइल्ड एब्यूज़ पर उसकी प्रोटेक्शन के लिए कि जो हमारे बच्चे हैं पाकिस्तान में वो महफूज रह सके हर तरह के वायलेंस से, हर तरह की ऐसी सोच से जो कि एक बच्चे की जो साख है, जो उसकी सोच है, उसको ख़राब कर सके। तो आज हम बात करेंगे चाइल्ड राइट्स के ऊपर, जो कि एक बहुत बड़ा इशू भी है पाकिस्तान का। डॉक्टर साहबा, बहुत शुक्रिया कि आपने आज टाइम निकाला और आज हमारे स्टूडियोज़ में आप आए, और इस इम्पॉर्टेंट इशू को जिसको शायद हर कोई नहीं डिस्कस करता, इवन शायद पेरेंट्स भी डिस्कस नहीं करते, रिलक्टेंट फील करते हैं, मगर मैं समझता हूँ कि आपने बहुत बड़ी जिम्मेदारी उठाई और उसकी वजह से बहुत सारे सैकड़ों बल्कि हज़ारों लाखों बच्चे मैं समझता हूँ मुस्तफ़ीद हुए आपकी खिदमत से। वेलकम जी हम सब में। थैंक यू जी। हम चाहेंगे कि हमारे नाजरीन को आप बता सकें कि ये चाइल्ड राइट्स, क्योंकि हम हमेशा इस प्रोग्राम में हकूक़ की बात करते हैं और इसके साथ साथ हम ऑब्लिगेशंस की बात करते हैं कि हमारी बहसीयत इस मुल्क के शहरी क्या ज़िम्मेदारियां हैं, क्या ऑब्लिगेशंस हैं। तो हम चाहेंगे थोड़ा सा आप रोशनी डालें साहिल के ऊपर, आपके सारे काम के ऊपर, ताकि हमारे नाजरीन जान सकें कि आप और आपका दायरा क्या कर रहा है। उससे पहले जी मेरे ख्याल से अगर जो आप कह रहे हैं ना चाइल्ड राइट्स की हम बात कर लें, बात यह है कि पाकिस्तान सिग्नेटरी है टू द CRC, UN चिल्ड्रंस कन्वेंशन, चाइल्ड राइट कन्वेंशन। तो दैट इन इटसेल्फ इज़ रियली द बेस। वही है एक चीज़ जिस पे आपको एक किस्म की आपको काम करना है। दैट वो मुआहदा जो है वो यही कहता है कि अगर आप इसके सिग्नेटरी हैं और रेटिफिकेशन भी की है, जिसका मतलब है कि हमने ये वादा किया है कि हम इस पे काम करेंगे, अपने एनवायरनमेंट को, अपने माहौल को इसके मुताबिक बनाएंगे। ठीक है जी। तो वो असल में बेस है हमारे सारे काम की। ये 1990 में पाकिस्तान साइन करके उसमें शामिल हुआ, बिल्कुल शामिल हुए। और बच्चों के हकूक का ख्याल क्यों आया, आपको पता है 10-12 साल उन्होंने सारे मुल्कों से इस पे बात की, तब जाके वो मुआहदा बना। तो क्यों ख्याल आया? क्योंकि उन्होंने कहा जी बच्चा जो है वो अपने हक के लिए नहीं बोल सकता और उसके लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं है। तो तब ये मुआहदा सामने आया था। तो साहिल का काम बेसिकली तो प्रोटेक्शन पे था और अभी भी है। तो और तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़, और जो सबसे जालिम किस्म का तशद्दुद है वो जिनसी तशद्दुद है। तो उस पे हमारा बहुत काम हुआ है। आज मैं ये कह सकती हूँ कि पहले तो हम जनरली टीचर्स के साथ हमने स्टार्ट किया कि उनको बताएं, क्योंकि जब हमने एक छोटा सा रिसर्च किया था इस्लामाबाद में, उन्होंने कहा कि जी ये बात तो है और हम चाहते हैं हमारे बच्चों को कुछ पता हो, मगर हम नहीं बताएंगे। पेरेंट्स ने कहा, मदर्स हाँ जी, मैं वही कह रहा हूँ कि बड़े रिलक्टेंट थे, मगर टीचर्स को आप बता दें। तो हमने स्कूल्स की ट्रेनिंग से स्टार्ट किया था। गवर्नमेंट स्कूल, सारे गवर्नमेंट स्कूल्स, फिर प्राइवेट स्कूल्स में भी गए। मगर आज फिर हमने कोई 6 साल पहले ये स्ट्रेटजी की कि हम कम्युनिटीज़ में चले गए। तो हम कम से कम इस वक्त कोई 250 विलेजेस में हमारे चाइल्ड प्रोटेक्शन नेटवर्क्स हैं। और ये पूरे पाकिस्तान में? पूरे पाकिस्तान में हम 4 सूबों में काम करते हैं।
تو چاروں صوبوں میں تھوڑا تھوڑا جو بھی ہم کریں گے چاروں صوبوں میں کرتے ہیں. سو لاہور ہے فور پنجاب, سکھر ہے سندھ, جیکب آباد ہے, جعفر آباد ہے بلوچستان, اینڈ ایبٹ آباد فور کے پی. تو یہ ہم نے کیا کہ اب ہم ولیجز میں جا کے, کیونکہ ہم نے کہا وہیں سے یہ چیزیں خراب ہونا شروع ہوتی ہیں, ہم ان کو بہت سی اویئرنیس دیتے ہیں آن بچوں کی رائٹس, ان کے ابیوز کے کون سے قسم ہیں, اس کا اثر کیا ہوتا ہے, پیرنٹنگ سکلز بتاتے ہیں, ان کو جینڈر بیس وائلنس پہ بات کرتے ہیں, اور گھریلو تشدد ایک بہت نقصان دہ چیز ہے بچوں کی. تو جب آپ گاؤں دیہاتوں میں جا رہے ہیں کمیونٹیز میں, اسکول کی تو سمجھ آتی ہے, جب گاؤں دیہاتوں میں جا رہے ہیں تو کیا چیلنجز آپ کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں وہاں پہ؟ کیونکہ اس طرح کی بات شاید ماں باپ گھر میں کرنا پسند نہیں کرتے, جب آپ جاتے ہیں گاؤں دیہات میں تو وہ شاید کہتے ہیں کہ ویسٹرن ایجنڈا یا ہمارے بچوں کو بتا رہے ہیں, خراب کرنے جا رہے ہیں. تو کیا چیلنجز آپ؟ اصل میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دو جگہ شاید ہمیں یہ ایسی بات آئی سامنے, ورنہ زیادہ تر بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ لگا ہے, ہمیں معلومات ملی ہے, اور کئی دفعہ تو وہ کہتے ہیں ہمیں یہ ہے کہ یہ واقعی ایک ظلم ہے. اچھا میم, ابھی آپ نے کہا کہ آپ نے سکولز میں پہلے جاتے تھے اور آپ کمیونٹی لیول پہ چلے گئے ہیں, گاؤں میں دیہاتوں میں چلے گئے ہیں, تو ہم جاننا چاہیں گے کہ کون سے چیلنجز آپ کو فیس کرنا پڑا ہے, کیونکہ ماں باپ, جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ ماں باپ ڈسکس نہیں کرنا چاہ رہے ان ایشوز کو, اور گاؤں دیہاتوں کے ظاہر ہے ان کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے, تعلیم اتنی نہیں ہے وہاں پر, تو جب اتنے سینسٹیو ایشوز آپ ڈسکس کرتی ہیں تو ایسے کون کون سے چیلنجز آپ کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں؟ جیسے میں بتا رہی تھی آپ کو پہلے کہ بہت کم ہمیں اپوزیشن آئی ہے کوئی کہ جی یہ نہیں ہم بات کریں گے. حتیٰ کہ ہم جب ٹریننگز بھی کراتے ہیں, ایک دو دفعہ میل سائڈ پہ, فیمیل پہ کبھی نہیں ہوتا, ہم الگ الگ کرتے ہیں دونوں ٹریننگز, تو وہاں پہ کبھی کہتے ہیں نہیں یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے, مگر ہم کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ میل کہتے ہیں فیمیل کہتے ہیں؟ میل, فیمیل کبھی نہیں کہتی, وہ کبھی نہیں کہتے کہ جی یہ کیا بات کر رہے ہیں, یا بلکہ وہ اینڈ میں ہمیشہ بتائیں گے کہ ہاں جی یہ ایسے ہوا ہے, یا کوئی کیس اسٹڈی بتا دیتے ہیں. میلز بھی بتا دیتے ہیں بعد میں. اسٹارٹ میں وہ کئی فیو کیسز, ویری فیو کیسز, بہت کم لوگ جنہوں نے کہا ہو کہ نہیں ہم نہیں سنتے, مگر جب سن لیا تو کہا کہ آپ نے بہت اچھا کیا بتایا, اور یہ ہمیں ریلی بہت فائدہ مند باتیں ہیں. تو کیونکہ ہم ایک بات صرف نہیں کرتے, ہم چائلڈ رائٹس کی بات کرتے ہیں, پھر ہم ابیوز کی بات کرتے ہیں, پھر ہم اثرات اس کے بات کرتے ہیں, پھر ہم پیرنٹنگ سکلز پہ کرتے ہیں, اور ہم گھریلو تشدد پہ بھی کرتے ہیں. کیونکہ جب چائلڈ رائٹس کی بات کرتے ہیں تو ایک تو ہیلتھ کیئر ان کی ہے, بالکل ہے, ایجوکیشن ہے, بالکل ہے, پروٹیکشن ہے, بالکل ہے, تو یہ ساری چیزیں چائلڈ رائٹس میں بالکل آتی ہیں, بالکل آتی ہیں. اور کیونکہ ہمارا پروٹیکشن پہ زیادہ ہے, ہم وہ جو 4 پرنسپلز ہیں نا CRC کے, سروائیول ہے کہ بھئی آپ بچہ زندہ تو رہ جائے, یہاں تو آپ دیکھیں چائلڈ مورٹیلٹی ریٹ کتنی آئی ہے. پھر یہ ہے کہ آپ کی ڈیولپمنٹ اچھی ہو, آپ کی نشو و نما اچھی ہو, کہ آپ کا جو مکمل آپ کو اپرچونٹیز ملنی چاہیے وہ مل جائیں, اور پھر یہ ہے کہ آپ کی پروٹیکشن ہو, کیونکہ پروٹیکشن کے بغیر کوئی چیز نہیں چلے گی. تو پھر ہم اس لیے ہم پروٹیکشن پہ, اسپیشلی اگینسٹ اینی فارم آف وائلنس, کسی تشدد کے تو خلاف. آپ سمجھتے ہیں کوئی اتنی خاص اپوزیشن نہیں ہوئی, ہمیں تو نہیں ملی جی. اچھا, بہت سارے ایسے ہیں اسٹیٹس, اب میرا خیال میں کہ 70 ملین جو کہ 7 کروڑ پاکستان میں بچے ہیں, اگر آپ میں I think so, I'm not. 7 کروڑ بچے ہیں, مگر ابھی تک شاید کچھ لوگوں کا ابہام ہے کہ بچہ جب ہم کہتے ہیں چائلڈ, اس کا ایج کی بریکٹ کیا ہے. کئی 14 سال کہتے ہیں, کئی 16, کوئی 18 کہتا ہے, تو اس کے اوپر آپ تھوڑا سا بتا سکیں گے ہمارے ناظرین کو؟ دیکھیں جی, کیونکہ ہم نے CRC یونائٹڈ نیشنز کا وہ کنونشن سائن کیا ہوا ہے اور ریٹیفائی کیا ہوا ہے, اس میں 18 سال بچہ 18 سال تک بچہ ہے. اور دیکھیں آپ کیا ID کارڈ اس سے پہلے دیتے ہیں, آپ لائسنس, ڈرائیونگ لائسنس دیتے ہیں, آپ چیک بک دیتے ہیں, کچھ نہیں دیتے. تو پھر وہ 18 سے پہلے آپ دیتے ہی نہیں ہیں. مگر 2-3 انہوں نے الگ ایج گروپس بنائے ہوئے ہیں, جیسے کہ 18 سال بچے کی شادی کا ہے,
कॉन्सेंट, मगर बच्ची 16 साल की है। लाइट वर्क अगर आप ILO के लेबर ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से जाएं तो हल्का काम वो कहते हैं कि 14 साल 14 की साल। उम्र में कर सकते हैं बच्चे, 14 साल तक नहीं। कई जगह वो, अब जिस तरह हमारे जो अभी लॉ पास हुआ है बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए, उसमें चाइल्ड द एज ऑफ कंसेंट फॉर द चाइल्ड इज 12। हमने बड़ी कोशिश की थी कि ज़्यादा करें, कि अगर 12 साल बाद कुछ बच्चा करता है तो फिर वो जिम्मेदार है। नहीं, तो जो चाइल्ड लेबर है, जी, तो अब वो इस कानून के तहत 12 साल के बाद वो कर सकता है लेबर। 12 साल के बाद जो भी करेगा वो जिम्मेदार होगा, कौन जिम्मेदार होगा? बच्चा। यू कैन पनिश अ दूसरी चाइल्ड। तरफ हम कहते हैं कि बच्चे की प्रोटेक्शन के लिए लॉ बना है, क्योंकि बच्चा नहीं अपने लिए राइट्स के लिए खड़ा हो सकता। exactly. और एक तरफ हम कह रहे कि हैं 12 साल बाद ही इज लायबल टू बी। तो ये थोड़ा सा बहुत कंट्रोवर्शियल। बड़ी कंट्रोवर्सी। इट शुड बी 18 टिल 18 अ चाइल्ड शुड बी प्रोटेक्टेड। मत ठीक है ना जी, बच्चे की तहफ़्फ़ुज़, प्रोटेक्शन और उसका कंसेंट होना। मगर ये आपको पता है कि एक्चुअली पुरानी लॉ चली आ रही थी कि 7 साल। अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग ये आपने एक पॉइंट दिया कि 12 साल का कह दिया गया है। तो अब जो इमेच्योर शादियां थी पहले, तो क्या वो इसमें फॉल कर जाएंगे कि बच्ची की या बच्चे की कंसेंट है तो वो शादी कर सकते हैं 12 साल? वो अलग हो गए, वो Marriage एक Act लॉ अलग ही है। अलग हो गया Marriage ना। Act अलग है। मैरिज एक्ट ही अलग हो गया, अच्छा। जिसमें 16 साल की लड़की और उससे कम हो, एनीबडी कैन कंप्लेन। आप दर्ज कर सकते हैं अपनी केस के भैया। अच्छा, मैरिज एक्ट अलग है, अलग और ये है। जो लेबर के हवाले से है ये लेबर अलग है, और जो CRC है वो कुछ और कहता वो है, कुछ और कह रहा है। जिसको हम कहते हैं जी, हम किसको मानते हैं। फॉलो करेंगे? जो अवाम है, जो लोग देख रहे हैं आज आपको, वो किसको फॉलो करेंगे? अगर वो 18 को फॉलो करते हैं मगर हमारा कानून उसमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रहा उस बात पे, तो इसका मतलब है जो ये फॉलो करेंगे वो 12 साल वाले को करेंगे। वो असल में क्योंकि और भी लॉज हैं ना, तो आप मुख्तलिफ लॉज इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरह अगर खुदा न खास्ता कोई तशद्दुद का केस है तो मोस्ट कोर्ट्स विल एक्सेप्ट कि 18 साल तक द चाइल्ड हैज़ टू बी प्रोटेक्टेड। मोस्ट कोर्ट्स विल एक्सेप्ट, ज़्यादातर कानून उसको एक्सेप्ट करेगी। अब एक बच्चा जो है वो 12 साल और 18 के दरमियान में है, बिल्कुल, और उसने कोई क्राइम कर लिया है, तो उसको किस कोर्ट में ये ट्रायल होगा? अभी चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट्स, वो तो नॉर्मल कोर्ट में, अभी तो चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट्स ही नहीं है आपके। इवन अदर केसेस जो बच्चों के हैं वो नॉर्मल कोर्ट्स में जा रहे हैं। बहुत हम लोग कर पनिशमेंट रहे जो हैं होगी जी, वो किसके अंडर आएगी, और उनको वो कहाँ इट पे विल कम अंडर द PPC, द लॉ ऑफ द लैंड, उसमें आएगी जी। और बिल्कुल। जो उनको रखा जाएगा वहां पे डिटेंशन में, या जहाँ पे, वो कहाँ पे रखा जाएगा? देखें, आपके पास तो हैं ही 2 जुवेनाइल सेंटर्स, एक फैसलाबाद है या वहाँ ना, फैसलाबाद है आई थिंक, और एक लाहौर है। आपके पास जुवेनाइल सेंटर्स ही नहीं है। क्योंकि ये जुवेनाइल का तो तब है ना कि हमें एज डिफाइन हो गई, हाँ। उन्होंने कह दिया 12 साल से नीचे जो है जुवेनाइल में जाए। नहीं, इवन 18 तक जुवेनाइल में ही 18 लगते हैं, साल। शुक्र ठीक है। ना? हाँ जी, अच्छा, यानी अच्छा, कि ज्यादातर 12 साल का उस पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। नहीं, शुडंट ठीक है। शुडंट नॉर्मली नहीं होता। तो ये हमारे नाज़रीन को जानने की ज़रूरत है कि ये जो हमारे लॉ है ये लेबर के लिए है कि 12 के बाद अगर बच्चे की कंसेंट है तो वो कर सकते हैं, मगर वो 18 साल तक जुवेनाइल में ही होंगे, उसी में ट्रायल होगा। हाँ, और वो CRC के मुताबिक, जुवेनाइल चाइल्ड राइट्स कन्वेंशन के मुताबिक, वो बिल्कुल ही विल बी इन चाइल्ड ही Child कंसिडर ही, किया हाँ जी, जाएगा। बिल्कुल। तो ये 70 मिलियन जो है ये अंडर 18 है। तो अब आप देख लें ठीक है, कितना 7 बड़ा करोड़। आपका, कितना बड़ा आपका इशू है। 7 करोड़ जो है, बिल्कुल, 20 करोड़ के आबादी में 7 करोड़ जो है वो वो अंडर 18 है। अंडर 18 है। और मेरे ख्याल से एक काफी बड़ा ग्रुप है जो फिर यूथ में ही आएगा, वो भी है। यूथ आपको 67% है। हाँ, तो ये यूथ मेरा 24 तक है। बिल्कुल होगा। नहीं, एज नहीं, एज ब्रैकेट्स कैन बी अप टू 25 एंड कैन बी अप टू 30 भी। 30 भी कुछ लगते हैं। मुख्तलिफ अगेन डिफिनेशंस हैं, कोई 15 से 25 तक, कोई 20 से 35 तक, इस तरह ग्रुप्स में अलग करते हैं वो। ठीक है, ज़बरदस्त। अच्छा, इससे पहले कि आगे बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं, हमारे नाजरीन जानना चाहेंगे कि आप जिस तरह से काम कर रहे हैं किस तरह से हम इसको और
लोगों तक पहुंचा सकते हैं, मगर हमारा टाइम हो गया एक छोटी सी ब्रेक का। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे चाइल्ड राइट्स के ऊपर, चाइल्ड प्रोटेक्शन के ऊपर। अभी फर्दर क्वेश्चन के साथ आएंगे हम अपने जो हमारी मेहमान हैं, मगर उससे पहले शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए। थैंक यू वेरी मच। कभी सोचा इस दुनिया का निजाम कैसे चल रहा है? गलत और सही के दरमियान फर्क बहुत जरूरी है। जो बोगे वो ही काटोगे, हक दोगे तो ही हक मिलेगा। लेकिन इससे पहले समझो, परखो और जानो कि राइट क्या है। वेलकम बैक नाजरीन। हमारे साथ है डॉक्टर मनीज़े, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं साहिल ऑर्गेनाइजेशन की। और साहिल जो है वो काम कर रहा है चाइल्ड प्रोटेक्शन पे, जो कि एक राइट है, वन ऑफ द राइट्स है चाइल्ड राइट्स में, हम इसको कहते हैं। तो डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे कि 70 मिलियन बच्चे यहाँ पर हैं, और जो स्टैटिस्टिक्स मैं देख रहा था उसमें पंजाब में सबसे ज़्यादा केसेस रजिस्टर हुए हैं। और उसकी वजह यह भी है कि क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है पंजाब की, मेरा आधा पाकिस्तान तो पंजाब में है, उसकी वजह भी हो सकती है। और उसके बाद हम देख सबसे कम जो रिपोर्ट हुए केसेस वो आपके KPK के हैं, चाइल्ड अब्यूज़ के ऊपर, वो बच्चे हों या बच्चियां हों, कम हैं। अब हमारा सवाल ये है कि ये जो केसेस हैं, क्योंकि आपकी बेस लाइन तो यही है, बिल्कुल इसी को देखते हैं कितने केसेस रजिस्टर हुए हैं, कितने नहीं हाल हुए हैं। जी। मगर आप क्या समझते हैं कि 70 लाख की तादाद है बच्चों की, तो सॉरी 7 करोड़, 70 मिलियन है। तो ये जो है 7 करोड़ जो केसेस रजिस्टर हो रहे, ये रियलिस्टिक फिगर है? नहीं, बिल्कुल नहीं जी। और जब हम बच्चों की जिनसी तशद्दुद की बात करते हैं ना, तो ये तो बहुत छुपी हुई चीज़ है, होती है और आम होती है। मगर ये है कि, और ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये पूरी दुनिया में है। फ़र्क सिर्फ इतना है, अगर आप उनकी स्टेटिस्टिक्स देखें, कि बहुत ज़्यादा लोग इन बच्चों के तशद्दुद में इन्वॉल्व हैं। वो इसलिए क्योंकि उनकी सेफ्टी नेट बहुत बड़ी है, उनके मैंडेटरी रिपोर्टिंग है। हर एक जिसने कभी देखा हो या पता हो कि बच्चे के साथ ज्यादती हो रही है, वो रिपोर्ट करता है। फिर उसको उस पर विटनेस प्रोटेक्शन है, वो नहीं फिर सामने आए बेशक, फिर उनका सोशल वेलफेयर ऑफिसर, उनके पुलिस प्रोबेशन ऑफिसर्स, उनके लोकल कम्युनिटी वो इस चीज़ को संभालते हैं। सो दैट्स वाई नंबर्स उनके अब ज़्यादा आते हैं सामने, क्योंकि उनके पास ये, हमारे नहीं आते। हमारे 2-3 वजह से नहीं आते। एक तो हमारे पास ये सहूलत ही नहीं है कि जी इतना आपका नेटवर्क हो कि आप एक सेकंड में पता लग जाए कि बच्चे के साथ ज्यादती हो रही है। दूसरा ये है कि लोग बताते ही नहीं है। नहीं, क्या किस तरह से हम अवाम को कर सकते हैं सेंसिटाइज और ज़्यादा कॉन्फिडेंस दे सकते, किस तरह से एक बच्चा जिसके लिए कानून बना है उसको बता सकते हैं कि भाई अगर तुम्हारे साथ ये जिनसी तशद्दुद होता है या तुम्हें अब्यूज किया जाता है, तो तुम किस तरह से जाकर रिपोर्ट कर सकते हो? हम तो जी ये बताते हैं, तो हम खुद ही फ्री लीगल एड देते हैं, इसीलिए क्योंकि हमें पता है आसान नहीं है। लीगल एड तो तब है कि जब ये अगर वो आगे केस, हाँ ये बात की बात है। उससे पहले हमारी अवेयरनेस जो है, उसमें हमारे पास बहुत से मैसेजेस बच्चों के लिए कि जी कहाँ किस चीज़ से बचना है। क्योंकि आपको एक सिंपल बात बताऊं, और जो हमारी एक किताब है मेरी हिफाजत, जो हम बच्चों को देते हैं, टीचर्स को देते हैं, एक सिंपल बात है कि बच्चों को कहा कि जी किसी से टॉफीज ना लेना, और अगर कभी लो तो जाके माँ बाप को भी बताओ कि भाई इन्होंने मुझे दिया, ताकि उन्हें भी मालूम हो कि कौन है जो इनके बच्चों के इर्द गिर्द फिर रहा है या उनको कोई चीज़ दे रहा है। तो ये एक छोटी सी मैसेज है, मगर इतने केसेस हुए हैं जहाँ बच्चों को कुछ टॉफ़ी दे के खिला के नींद बेहोशी में ले गए हैं। सो ऑल रियल केसेस की बात पे हम उनको भी बताते हैं। हमारे पास एक बड़ा अच्छा पपेट शो है, वो हम दिखाते हैं ऑन CD कि जी विच टेल्स के भाई जिस तरह अकेले ना, एक घर है उसमें सिर्फ एक अडल्ट है तो मत घुसो अंदर,
کیونکہ وہ بھی کیسز آئے ہیں ہمارے پاس کہ ہمارا تو ایک ٹریڈیشن ہے جی کھانا بھیج دیا ساتھ والوں کو یا کوئی چیز تو آپ اندر نہ جاؤ اگر کوئی نہیں ایک ہی بندہ ہو وہاں پہ آپ کو کہہ رہا ہو کہ آ جائیں اندر سو اندر نہ جاؤ چھوٹی چیزیں بٹ جو ان کو بہت سی ڈینجرس سچویشن سے نا تو بچا دیں گے. آپ کیا سمجھ جب یہ ہوا ہے تو کیسز رجسٹر ہونے شروع ہوئے آپ نے اس کو ظاہر پیرامیٹرز رکھے ہوں گے؟ ہاں دیکھیں ہم دیکھتے ہیں 3 چیزیں کیسز رجسٹر بھی ہوتے ہیں کیسز ہمارے پاس صرف نہیں آتے ظاہر ہے اوروں کے ہم نے ایک دو ہمارے فار انسٹنس ہم سے بات ہوئی ہے مگر انہوں نے کہا ہمارا اپنا لائر ہے تو وہ ہمارے پاس رجسٹر نہیں ہوتا مگر ایک چیز جو ہے کہ آپ کو پولیس کی سینسٹائزیشن ہم تو کرتے ہیں جہاں ہمارا کمیونٹی میں کام ہوتا ہم پولیس سے بھی بات کرتے ہیں سو ہم تو سینسٹائز کرتے ہیں پولیس کو پولیس میں ناٹ آلویز شاید ہر دفعہ وہ سیکشل ابیوز میں اس جنسی تشدد میں بہت سے کمپلیکیشنز ہوتی ہیں کہ آپ کا میڈیکل ہوا ہے نہیں ہوا ہے نیگیٹو ہے پازیٹیو ہے ادھر بھی پریشرز پڑتے ہیں جو وکٹم ہیں ان کو الگ پریشر ہوتا ہے آنا جانا آسان نہیں ہوتا خاص طور پہ اگر آپ غریب ہیں تو پھر آپ روز تھانے پہنچیں آپ اپنے وٹنسز لائیں یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہ کیسز سامنے نہیں آتے یا چھوڑ دیتے ہیں یا کرتے ہیں مگر پھر بھی آپ دیکھیں کہ آتے ہیں اور کافی آتے ہیں اور جہاں پہ کیونکہ ہم نیوز پیپر سے لیتے ہیں اور اپنے کیسز جو ہمیں ڈائریکٹ آتے ہیں ہم دیکھتے ہیں تو جہاں پہ میڈیا پہنچ جاتا ہے تو وہ ہیلپ فل ہوتا ہے ہمارے لیے تو کیسز لوگ کہتے ہیں جی زیادہ ہو رہے ہیں تو پھر کیا فائدہ میں کہتی ہوں نہیں یہ رپورٹنگ زیادہ ہو رہی ہے یہ بہت اچھی بات ہے اس کا مطلب ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کیس ہمارے کیونکہ پاس جتنی رپورٹس زیادہ ہوں گی بالکل اس کا مطلب ہے کہ وہ جو اویئرنیس کی کیمپین ہے وہ یا وہ جو کانفیڈنس لیول ہے بالکل وہ اسٹیبلش ہو رہا ہے بالکل بالکل وہ اسی لیے وہ آ رہے ہیں آگے کریج سامنے ہے ان کے اندر کو جا کے اور رپورٹ کر بہت کریج کی ضرورت ہوتی ہے یہ کیس کرانا بہت کریج کی ضرورت بہت آپ کو ہمت کرنی اچھا پڑتی مجھے ہے یہ بتائیے کہ ہمارے ناظرین جاننا چاہیں گے کہ جب ہم بات کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں کئی جگہ پہ رپورٹس ہوتی ہیں کہ شاید جس جگہ پہ رپورٹ کرنے جا رہے ہیں پولیس اسٹیشن وہ بھی ان کے لیے اتنا کوئی محفوظ جگہ نہیں ہوتی تو ایسے بھی کیسز آئے ہیں آپ کے پاس کوئی؟ شاید ایک دو آئے ہوں کہ جہاں پہ ان کو لگا ہے کہ وہاں نہیں جس سے ہمارے پاس اگر کیس رجسٹر نہیں ہو رہا یہ مسئلہ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی ہمیں نہیں پتا آپ کیا کہہ رہے ہیں آپ کے پروف نہیں ہے آپ کا میڈیکل نہیں ہے ہمیں بیسکلی دے ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک آن دا کیس مگر وہ لوگ ہمارے پاس ضرور آئے اور ہم نے کرایا اور انہوں نے کیا ہے پھر اچھا ہم یہاں سے کرتے ہیں اگر خدا نخواستہ کسی بچے جو بچہ وکٹم ہو گیا اب بچے کے پاس نہیں ہے اتنی کریج کہ وہ جا کے ماں باپ کو شاید بتا سکے بالکل صحیح یا وہ کسی اور کو بتائے جو کہ شاید اس کو غلط رنگ دے دیں تو کون سا پہلا ہے اس کے لیے سپورٹ میکنزم جہاں پہ بتانا چاہیے اس کو جا کے؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ بیسٹ تو اپنے والدین ہی ہیں نا اور ہم بہت اس پہ زور ڈالتے ہیں کہ کچھ نہ چھپاؤ ماں باپ سے ان کے لیے اور ماں باپ کو ہم بہت یہ ہدایت دیتے ہیں کہ دیکھیں اپنے بچوں کے ساتھ ایسا رابطہ رکھیں اتنا اس کا سیلف کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ہاں میرے ماں باپ میرے لیے ہیں اور وہ میری مدد کریں گے بجائے اس کی کہ ماں باپ کہیں تم نے کیوں کیا یا تم کہاں گئے تھے یا تم غلط ہو تو یہ بھی ہمارے میسیجز میں ہم نے ڈالا ہوا ہے فار چلڈرن اینڈ ظاہر ہے پہلا درسگاہ تو ماں ہی ہے اور گھر ہے یا پھر اگر آپ کے ٹیچر کے ساتھ بہت قریبی مطلب آپ کا قائم ہے ان کے ساتھ ریلیشن شپ کہ بھائی ٹیچر آپ کی بہت سپورٹیو ہے یا کوئی بڑا آپ کے گھر میں اور ہے جو آپ سمجھتے ہیں آپ کی بات کو اپنائیں گے پھر ان کے پاس بھی جا سکتے ہیں مگر بیسٹ تو ہے کہ والدین اور بچوں کا زیادہ انٹریکشن اچھا زیادہ کون سے جگہ پر آپ سمجھتے ہیں کہ بچے زیادہ ورنریبل ہیں مطلب کیونکہ کئی جگہ ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ ہم نے پچھلے پروگرام میں کیا تھا ریپ کے اوپر بات کی تھی تو یہ لگا کہ زیادہ سمجھ آئی جس سے ہمیں کہ
آپ کا جو کلوز نیٹ ہے, آپ کی جو فیملی ہے, اس میں زیادہ آپ ونریبل ہو جاتے ہو کئی دفعہ. بالکل صحیح, اس میں بھی ہے. تو جب ہم بچوں کی بات کر رہے ہیں تو کیا یہ نون جو لوگ ہیں ان سے زیادہ ان کو خطرہ ہوتا ہے کہ ان نون لوگوں سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے؟ دیکھیں جہاں پہ گینگز انوالوڈ ہے نا, تو وہاں شاید ایک کو کچھ پتا ہو اور باقیوں کو کچھ نہ پتا ہو, وہ گینگ ریپس ہوتے ہیں. ہمارے تو گینگ سوڈمی مرڈر بھی ہوتا ہے بچوں کا, ریپ بھی مرڈر ہوتا ہے. مگر ہمارے اسٹیٹسٹکس آپ اگر دیکھیں, ہمارے اسٹیٹسٹکس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نمبر 1 ظاہر ہے وہ ہیں لوگ زیادہ جن کی رسائی ہے بچوں تک. سو وہ آپ کے گھر والے بھی ہو سکتے ہیں, رشتہ دار, وہ آپ کے اچھے جاننے والے بھی ہو سکتے ہیں, اور وہ محلے کے بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا یہ. اور دوسری چیز ہم نے دیکھا کہ زیادہ تر جہاں یہ ہوتا ہے وہ وکٹم کے گھر میں بھی ہوتا ہے, کیونکہ وہ اندر بھی آ سکتے ہیں, یہاں رہتے بھی ہیں ادھر. تو یہ اسٹیٹسٹکس ہمیں یہ دکھاتے ہیں. مگر باہر ظاہر ہے ونریبل بھی ہیں, اور سب سے زیادہ ونریبل اسٹریٹ چلڈرن ہیں, چلڈرن ہو ہیو نو پروٹیکشن, جو سڑکوں پہ پھرتے ہیں, بچے جو کام کرتے ہیں, یہ بہت ونریبل ہیں. کیونکہ ایک جو ہے جب ہم امپریٹرشپ کی بات کرتے تھے نا, استاد شاگرد کا بھی ایک بالکل کافی سارے کمپلینٹس آتی رہیں, بالکل. اور کئی اخباروں میں کبھی ٹی وی پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بچے ہراس ہو جاتے ہیں کبھی مدارس سے بھی. تو وہ بھی کیس اس طرح سے آپ کیسے ان کو ریچ آؤٹ کرتے ہو مدارس میں جا کے ان لوگوں کے؟ کیا یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے؟ یہ ہم نہیں کر پائے ابھی نہیں کر پائے. نہیں, ہم نے ضرور ابھی حال میں رحیم یار خان میں ہمیں آئی تھنک 200 علماء ملے, مگر وہ بھی کسی نے بات کی ہوئی تھی تو ان کے تھرو ہم گئے. ایکٹیوسٹ ہیں وہاں کے, ورنہ یہ جو ہے نا یہ بہت مشکل ہے جا کے کرنا. اور کیونکہ ہمارا اتنا سینسیٹیو ٹاپک ہے, میں چاہتی ہوں کہ باقیوں کو بھی پتہ لگ جائے گا تو انہیں بھی معلوم ہو جائے گا. نہیں مگر یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت, جیسے ابھی آپ نے کہا کہ جن کی زیادہ ایکسیس ہوتی ہے وہاں پہ زیادہ چانسز ہوتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں یہاں پہ چانسز بہت ہیں. مگر جی صرف مدارس نہیں ہیں, پھر آپ کے ہاسٹلز ہیں, ہم ہاسٹلز میں بھی نہیں گھس سکتے. آپ کے جتنے بوائز گرلز ہاسٹلز ہیں وہاں پہ وی ہیو ہیڈ کمپلینٹس فرام اسکولز, مگر ہم انٹری نہیں لیتے. کیا وجہ ہے کہ کیوں انٹری نہیں ہوتی؟ انٹری آپ کی اس لیے نہیں ملے گی کہ آپ چلے بھی جائیں گے نا. آپ اول تو آپ یہ بات کریں تو جہاں سے ہمیں کمپلینٹ آئی ہے, ہم اگر چلے بھی جائیں گے تو ایویڈنس نہیں ملے گا, بیکاز ہو از گوئنگ ٹو ٹیل یو کہ ہاں جی یہاں ہوتا ہے. نہیں, اویئرنیس کے لیے تو جا سکتے ہیں. اویئرنیس کے لیے نہیں نا, پھر آپ کو انٹری آسانی سے ملے گی. اب ہیوج اسکول نہیں تو کچھ آپ ایسا جا کے واقعہ کہ ہم ایسا کو بتا سکتے ہیں کہ کون سی جگہ ٹرائی کی اور آپ کو وہاں پہ ریزسٹنس آئی؟ ایکچولی ہم گلٹی پارٹی ہو گئے تھے ایک لحاظ سے, کیونکہ اب ہمیں معلوم تھا کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے نا جی. سو اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ فار us to go in to pretend that we don't know anything and we are just wanting to do an intervention. تو ہم نے ذرا اس سے گریز کیا. مے بی وی شوڈ ہیو کنٹینیو ٹو ٹرائی, بٹ ہم باقی اسکولز میں تو کرتے ہی رہے, مگر جہاں سے ہمیں یہ کمپلینٹ آئی تھی ہم نہیں جا سکے. اچھا, باہر نہیں جا سکے. تو مدارس میں آپ کہہ رہے ہیں ہمیں مشکل فیس ہوئی ہے, دوسرا کہ ہاسٹلس کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایزی ایکسیس نہیں ہے ہاسٹلز میں. تو اس کی وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے. بس وجہ یہ ہے جی کہ there is resistance نا, اور when they جب they don't want to talk about this issue or there is something else. You see both times unfortunately hostel کا بھی انسیڈنٹ جو تھا اور یہ جو اسکول کا بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں, دونوں دفعہ کیونکہ ہمیں پتہ لگ گیا کہ یہ ہے, ہمیں بڑا مشکل ہوا کہ ہم وہاں پریٹینڈ کریں کہ ہم ویسے ہی آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. It was difficult for us to do that. And also we didn't want کہ کہیں وہ جنہوں نے ہمیں بتایا وہ ایکسپوز ہوں کسی طریقے سے, because that would be very damaging to the child. So وہاں اس لیے ہم نے نہیں وہ لیا. ویسے اسکولز میں تو ہم بہت کرتے رہے ہیں, which is a part, hostels are part of schools, but آپ کو پتہ ہے پاور جہاں ہوگی نا بچوں پہ,
जिस तरह मदर इसमें अभी कसूर वाला वाकया मदारिस पिछले में है। दिनों चला, जी काफी ज्यादा, उसका बहरहाल कोई रिजल्ट्स नहीं निकल सके। नहीं, 2 को शायद कन्विक्ट किया है इन्होंने, 2 लोगों को, मगर आई वुड से जस्टिस नहीं मिली है। आप क्या समझते हैं, एक तो अवेयरनेस आप दे रहे हैं, जी बिल्कुल। क्या समझते हैं ऐसे कौन से स्टेप्स लिए जा सकते हैं कि बच्चों को प्रोटेक्शन इंश्योर कराई जा सके, स्टेट लेवल पर, सिविल सोसाइटी के लेवल तक, घर के लेवल पे? घर का तो आपने जिक्र कर दिया, बिल्कुल। अब सोसाइटी को हम कैसे करें, क्योंकि सोसाइटी ही है जो वायलेट कर रही है, सोसाइटी ही है जो अब्यूज़ कर रही है, सोसाइटी ही है जो मिस हैंडल कर रही चीज़ों को। तो सोसाइटी को कैसे हम, देखिए सोसाइटी अलग तो नहीं है ना, एनी कम्युनिटी यू गो टू, आपकी कम्युनिटी आपकी सोसाइटी है, इसीलिए हमारी कोशिश है कि कम्युनिटीज में ये बात ऐसी हो जाए कि हर एक को पता हो और हर एक की कोशिश हो और हर एक की आप कह सकते हैं नज़र हो कि हमारे बच्चे कोई ऐसी जगह या कोई ऐसे तरीके से फंसे ना, ठीक है ना। उससे अलावा तो आप तो आप जरा बता सकेंगे हमारे नाजरीन को कि कौन सा लॉ है जिसके अंदर वो रह कर अपनी कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हो? प्रोसेस थोड़ा सा बता दीजिए ताकि वो नाजरीन या वो बच्चे जो आपका प्रोग्राम देख रहे हैं वो रिफ्लेक्ट कर सकते हैं कि कभी कहीं उनके साथ ऐसा हुआ तो नहीं। तो उनकी गाइडेंस के लिए आप बता दें कि कौन से जेस्चर्स हैं जिससे इंडिकेशन हो सकती है कि ये कुछ होने वाला है। और फिर सेकंड क्वेश्चन मेरा ये है कि जब खुदा न खास्ता हो जाता है तो नेक्स्ट कौन से स्टेप्स हैं कि वो लें ताकि उनकी कंप्लेंट जो है वो रजिस्टर हो सके? अच्छा जी, जहाँ तक तो कौन सी ऐसी चीज़ हैं जिसका बच्चों को ख्याल रखना चाहिए कि हम यही कहते हैं कि जी आप कोई आपको कहे कि आओ मेरे साथ चलें, कोई सैर के लिए, कोई मोटर बाइक सिखाने के लिए, कोई भी चीज़ के लिए, तो ये मत जाओ, क्योंकि ये तो आप अपने आप को बहुत वनरेबल कर रहे हैं कि जी आप किसी के साथ भी किसी चीज़ के लिए चले जाएं। ये सबसे, और ये इसलिए है क्योंकि फिर ब्लैकमेल भी शुरू हो सकता है कि आपने एक काम किया, ख़ास तौर पे अगर ऐसा काम जो वालिदैन मना भी करते रहे हों। सो बच्चों को ये 2-3 चीज़ें कि एक तो वालिदैन को ज़रूर बताएं कहाँ जा रहे हैं। जो बच्चे चले जाते हैं ना बग़ैर बताए, वो बहुत ख़तरनाक होता है। फिर यही वाली बात कि आप मत किसी के साथ किसी वजह से, ख़ास तौर पे ऐसी चीज़ जो आप समझते हैं कि आपके वालिदैन नहीं चाहेंगे, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा कि मोटर बाइक पे बच्चे ने कहा कि आओ जी मैं आपको सैर करा देता हूँ, ये चीज़ें ख़तरनाक होती हैं। दूसरा मेरा ख्याल है सबसे जो ज़रूरी बात है कि अगर आप देखें, बच्चों को मालूम होता है अगर कोई मतलब अब एक ऐसी बात कर रहा है या ऐसी चीज़ें आपको दे रहा है या इस तरह से आपको फंसा रहा है जो आप आमतौर पे आपको पता नहीं होना चाहिए, जैसे कि आपको पैसे दे रहे हैं या आपको हर वक्त कह रहे हैं कि आप इतने प्यारे हो, आओ मेरे पास रहो। ये चीज़ें बच्चों को समझ आती हैं मगर वो चले जाते हैं। और मैं ये कहती हूँ कि वालिदैन ये समझ लें कि जब आप अपने बच्चों को प्यार से नहीं करेंगे वो किसी और के प्यार के लिए जाएंगे, और वो सबसे ख़तरनाक बात है। और वही होता है कि वो कहते हैं आओ, वो अच्छा बनाते हैं, उनको अपनी मर्जी, उनकी मर्जी की चीज़ें लेके देंगे और फिर ये हरकत हो सकती है। तो इसमें बच्चों अच्छा, और ये तो हो गया ना आप उनको फिजिकली, मगर कोई और ऐसे जो जेस्चर्स हो सकते हैं, कोई अनवांटेड टचिंग है, बिल्कुल बिल्कुल। हम तो यही कहते हैं कि बच्चे, अगर आपको कुछ भी ऐसे लगे कि आपको अच्छा नहीं लग रहा तो आपने कहना है कि मैंने नहीं करना ये, या मुझे ये बात अच्छी नहीं लग रही। आपको मैं एक सिंपल एग्जांपल दे दूं, कई लोग बच्चों को चुटकियां देते हैं, वो भी एक गलत किस्म की बात है क्योंकि ये चोट लगती है। मैं तो कहती हूँ आप बड़े होंगे, आपको कोई ऐसा करेगा आप बर्दाश्त करेंगे? 1 मिनट नहीं करेंगे। तो हम बच्चों को जो खींच के ले जाते हैं, धक्का देते हैं, ये चीजें जो हैं ये सब बहुत ये इसी जिम्मे में आती हैं, ये तशद्दुद की जिम्मे में आती है। एक तो है आप बात कर रहे हैं प्रोटेक्शन की, फिजिकल अब्यूज की, सेक्सुअली अब्यूज की,
मगर कुछ फिजिकल अदरवाइज भी अब्यूज है, बिल्कुल है, वो बिल्कुल भी हम है। जानना चाहेंगे कि वो भी प्रोटेक्शन के दायरा कार में आते हैं कि नहीं आते। वो बिल्कुल आते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास कॉर्पोरल पनिशमेंट के लॉ नहीं है कोई अभी तक। ये इस पे बहुत काम भी हो रहा है, बहुत नहीं, आई थिंक ये 2 सूबों ने कुछ किया है, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, केपी एंड मे बी सिंध हैव डन इट। बाकियों को हदायत दी गई है कि आपने मत मारना नहीं इन स्कूल, मगर होम का कोई जिक्र नहीं है। क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे भी इंसिडेंट्स हमने सुने हैं, रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें टीचर ने यहाँ तक मार डाला है कि मार डाला मार बच्चे को। डाला है बच्चे तो वो भी मैं समझता हूँ फिजिकल अब्यूज बिल्कुल है। बिल्कुल बिल्कुल। तशद्दुद और वो में। तो डेथ हो गई तो वो तो फिर मर्डर में आ जाएंगे, वो तो वैसे मर्डर में ही फंस जाएंगे, मगर बिल्कुल फिजिकल अब्यूज है। एंड इसको बिल्कुल मना करना जो है ना, दिस अच्छा, वैसे दो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं इसमें। जी, कुछ कहते हैं कि टीचर जब तक मारेगी नहीं, मारेगी नहीं, या टीचर ने अगर मारा है और बच्चे ने जाके अगर कंप्लेन की है घर में, कहेंगे देखा ये पढ़े लिखे मुआशरे का ये हाल हो गया कि टीचर की जाके शिकायत करते हैं, पेरेंट्स आ जाते हैं, और अगर वो नहीं मारते तो फिर कहते हैं कि शायद बहुत ज़्यादा आज़ादी दे दी। तो क्या है, मतलब आपका क्या ख्याल है कि छड़ी नहीं बल्कि कलम, क्या कहते हैं, छड़ी से नहीं बल्कि प्यार से प्यार पढ़ाओ, से, प्यार से पढ़ाओ। देखिए जी, मैं तो एक एग्जांपल देती हूँ। हमारी लिटरेसी रेट क्या है, ठीक है, जो मारते हैं और पीटते हैं बच्चों को पढ़ने के लिए, बाहर के मुल्कों में क्या है जहाँ पे मार पीट मना है, फर्क देख लें। लिटरेसी रेट के तो यहाँ तक है, खुदा कोई माफ हाल करे, ही नहीं है। गवर्नमेंट के स्कूल्स के टीचर्स को प्राइमरी के स्पेलिंग्स भी नहीं आते। बिल्कुल। तो आप बताएं कि वो तो इनकॉम्पिटेंट हैं ही, सो जो हैं बच्चों को मार मार के सिखाने का तो क्या तो है ये ड्रॉप आउट जो है, जी। दिस इज वन ऑफ द रीजन एब्सोल्युटली कि जो एब्सोल्युटली छड़ी इस्तेमाल हो रही है, छड़ी हो रही है, या आपका पढ़ाने का तरीका ही इतना खराब है, या आप खुद ही रिस्पेक्ट देखें। बच्चे को एक भी अगर पता लग जाए ना कि ये टीचर नहीं जानती या इसने गलत किया है, तो वो तो सारी उम्र के लिए वो टीचर तो गई ना उसके हिसाब से। तो ये बिल्कुल वजह है ड्रॉप आउट की कि आपको लगता है कि ये आपको कहीं ले भी नहीं जा रहा। आप मुझे बता दें, मैं पूछती हूँ हमेशा कि हमारी पढ़ाई में कौन सा स्किल आपने बच्चों को सिखाया? सोचने का सिखाया? प्रॉब्लम सॉल्विंग सिखाई? आपने क्या स्किल सिखाया? नॉट वन स्किल। बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग हमारे यूनिवर्सिटी लेवल तक नहीं है। नहीं हम है। रट्टा मार रहे हैं। बिल्कुल और बिल्कुल क्रिटिकल थिंकिंग जब तक नहीं होगी, हम आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोच ही सकेंगे। नहीं सकते। आप थिंक टैंक्स नहीं पैदा कर सकते। बिल्कुल नहीं करेंगे, और आपकी कहीं भी नहीं है। और देखिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग सारी जिंदगी के लिए चाहिए, रोजमर्रे की जिंदगी के लिए चाहिए कि ये इश्यू है तो इसको कैसे हल करना है। क्या आप कोई और चीज के बारे में जैसे उसे आउट ऑफ द बॉक्स भी सोच सकें? तो आप बताएं मुझे कि हम लोग स्कूल्स में कौन सा स्किल देते हैं बच्चों को? नॉट अ सिंगल स्किल। बिल्कुल। ये टीचर्स के लिए भी है कि आज जो हम बात कर रहे हैं प्रोटेक्शन की, चाइल्ड प्रोटेक्शन की, तो ये जो छड़ी का इस्तेमाल है, ये तशद्दुद करते हैं टीचर्स। आज हमारे उनसे भी दरख्वास्त है कि वो समझ लें कि अगर वो करते हैं तो वो भी चाइल्ड प्रोटेक्शन लॉ के अंडर आते हैं, क्योंकि ये भी एक फ़िज़िकल एब्यूज़ है उस बच्चे के साथ जो कि शायद रिएक्ट नहीं कर सकता, जो कि उस वक्त बेबस है, और जब हम उनके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं तो ये भी एक इंसान के ऊपर, एक बच्चे के ऊपर तशद्दुद जो है, ये लॉ के अंडर आता है। आगे हम बात करेंगे कि बात हो रही थी कि इनर सर्कल ज़्यादा घर में होता है, इस तरह से होता है। अब हम चाहेंगे, जब सेकंड क्वेश्चन था आपसे, कि अगर ये हो गया कि एक क्राइम कमिट हो गया, अब बच्चे ने या उसके वालिदैन ने किस तरह से कंप्लेंट को लेके जाना है? देखिए, एक तो जो बहुत ज़रूरी चीज़ है कि जो भी कोई एविडेंस है ना, वो आप रखें, चाहे वो जहाँ पे हुआ है उधर कोई चीज़ है, बच्चे के कपड़े, उनको सबको संभाल के रखें, और जितनी जल्दी हो सके बच्चे का मेडिकल करा दें, क्योंकि मेडिकल में बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस और होती बच्चे को नहाना भी नहीं है, नहीं नहाना जब तक मेडिकल ना हो जब तक मेडिकल ना हो हाँ। जाए। ये स्टेप्स तो इनिशियल हैं। उसके बाद डेफिनेटली आप रजिस्टर करवाएं केस।
بلکہ پولیس کا ذمہ ہے کہ وہ میڈیکل چیزیں ساری وہ میڈیکل ٹیسٹ بھی کروائیں آپ کا اور وہ چیزیں بھی بھیجیں جو بھی ہیں ایویڈنس رکھیں اس کو نوٹ کریں پلیس آف ابیوز بھی دیکھیں وہاں بھی ایویڈنس مل جاتی ہے. تو یہ تو وہ سٹیپ ہے. پھر یہ ہے کہ لائر چاہیے آپ کو کیس لڑنے کے لیے. مشکل کام ہے کیونکہ ہمت چاہیے آپ کو, کورٹ میں بھی جانا ہوتا ہے, بہت اپیرنسز ہوتے ہیں. یہ میں کہوں گی بہت فرق ہم نے دیکھا ہے. ایک تو جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ اویئرنیس میں بھی بڑا فرق آ گیا ہے. شروع میں ہم ڈھونڈتے تھے کوئی لوگ کوئی بھائی سن لے ہماری بات. آج ہمیں اکراس دا کنٹری ریکویسٹ آتے ہیں کہ جی بات کریں اس پہ. دوسرا یہ ہے کہ جو لیگل ایڈ ہے وہ ہم اسی لیے مفت دیتے ہیں بیکاز وہ ایک بہت بڑا برڈن ہے. وہ حکومت نے کہا تھا کہ یہ پرو بونو لائرز ہوں گے کورٹس میں جو یہ کیسز لڑیں گے, مگر وہ کم لوگوں کو بھی کم پتہ ہے کہ کہاں سے ان کو ایکسیس کرنا, اور وہ ہیں بھی نہیں زیادہ جو مجھے معلوم. جو میں سمجھ پایا ہوں ابھی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو وکٹم ہے جس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے اس کو اپنا میڈیکل ایز سون ایز پاسبل جتنا جلدی ہو سکے میڈیکل کرائے, وہ نہائے نہ جب تک وہ ایویڈنس رکھے اور پولیس میں جا کے رپورٹ کرے. اچھا اب یہ رپورٹ ہو گئی, آپ کا جو فری لیگل سیل ہے یا دیتے ہیں ان کو, بالکل وہ آپ دے رہے ہیں اس کاروائی کے لیے جو کورٹ میں چلے گی پروسیڈنگ. بالکل جی. جو ہم نے دیکھا ہے جو رپورٹ بھی ہوتے ہیں ہم بھی دیکھتے ہیں کہ جو ہوتا ہے جس نے ایکیوز کیا ہوتا ہے جو مجرم ہے ابیوزر ہے وہ انفلوئنشل ہوگا. بالکل ہوں گے. وہ کوشش کریں گے کہ پیئر پریشر ڈالا جائے, وہ کوشش کریں گے کہ پولیٹیکل پریشر ڈالا جائے یا کسی اور طریقے سے اس فیملی کو بٹھایا جائے. اب اس فیملی کو بھی کوئی پروٹیکشن آپ لوگ اس طرح سے دیتے ہیں یا کوئی آپ اپنے جو آپ کے ساتھ سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو انکریج کرتے ہیں کہ اس فیملی کو بھی پروٹیکشن دی جائے؟ دیکھیں جی, جب فیملی مان رہی ہو نا, اگر تو نہیں مان رہی ہے تو پھر وہ تو پولیس کے ساتھ ہم وہ ان کو بالکل پروٹیکشن دلوا سکتے ہیں. اگر فیملی خود مان رہی ہے اور خود تیار ہے کمپرومائز, ہمارے پاس کیسز ہیں ایسے جہاں ہم نے کافی کچھ کر کے پھر بھی فیملی نے کمپرومائز کر لیا, تو وہ پھر ہم کچھ نہیں کر سکتے. مگر اگر فیملی ہمیں رپورٹ کرے کہ جی ہمیں پریشر ہے تو ہم بالکل ان کو پولیس پروٹیکشن دلوا سکتے ہیں. تو کتنے پرسنٹ کیسز ایسے ہوئے کہ جنہوں نے بعد میں کمپرومائز کر لیا؟ آئی ایم ناٹ شیور جو ہمارے پاس کیسز آئے ہیں, آئی ایم ناٹ شیور پرسنٹیج وائز, مگر ناٹ ٹو مینی. ہاں ہمارے زیادہ تر دے ہیو گون تھرو دا پروسیس. اچھا پروسیس ہو گیا. تو اب آپ بتائیں ہمارے ناظرین, تو کیا اس کے پنشمنٹ کیا ہے؟ اس کی پنشمنٹ تو ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. ڈیتھ ہے, مگر بالکل ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. 25 سال ہمارے خود کیسز ہم نے جو کیے ہیں, ہم نے 25 سال کی سزا ان کو ملی ہے. اور کوئی مانیٹری بھی ہے اس میں پینلٹی؟ مانیٹری بھی دے سکتے ہیں کہ ₹1,00,000, 2 لاکھ, 5, 25,000 ڈفرینٹ ڈپینڈنگ آن واٹ دا جج فیلز, وہ بھی دیتے ہیں, وہ بھی ہو سکتی ہے. ناظرین ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحبہ سے چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے. انہوں نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ جب کبھی بھی کسی بچے کے ساتھ ایسا کچھ ہوتا ہے, زیادتی ہوتی ہے, فزیکل ابیوز ہوتا ہے, تو وہ یہ بجائے اس کے کہ وہ ڈر کے خوف کے ساتھ گھر میں گھس جائے یا اس کی فیملی کہے کہ نہیں بس چپ کر جاؤ, ہمیں نہیں بات کرنی اس کے اوپر, تو میں سمجھتا ہوں کہ وقت ہوتا ہے انصاف کے لیے کھڑے ہونے کا. ڈاکٹر صاحبہ نے جیسے بتایا کہ آپ کو ضرورت ہے کہ ایویڈنس جو ہوا ہے جہاں پہ, اس کا ایویڈنس کا مطلب ہے کہ وہاں سے آپ وہ ثبوت اکٹھے کریں, میڈیکل کرائیں اس بچے کا. اور ایک ضروری چیز ہے کہ بات نہیں لینا, نہانا نہیں بچے نے جب تک وہ میڈیکل کمپلیٹ نہ ہو اور پولیس انویسٹیگیشن نہ کر لے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ہے کہ ہمیں حق اور سچ کے لیے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. ہم آگے جا کے بات کریں ڈاکٹر صاحبہ سے, مگر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ڈاکٹر صاحبہ سے فردر اس پہ جانیں گے. بہت شکریہ. کبھی سوچا اس دنیا کا نظام کیسے چل رہا ہے؟ غلط اور صحیح کے درمیان فرق بہت ضروری ہے.
जो बोगे वो ही काटोगे, हक दोगे तो ही हक मिलेगा। लेकिन इससे पहले समझो, परखो और जानो कि राइट क्या है। वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर मुनज़्ज़े हमारे साथ हैं साहिल से, जो कि काम करते हैं चाइल्ड राइट्स के ऊपर। बड़ी तफसील से हमने डिस्कस किया डॉक्टर साहबा के साथ कि कौन कौन से ऐसे अवामिल हैं या कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि एक बच्चे को जानने की ज़रूरत है कि अगर उसके साथ कोई ज़बरदस्ती करना चाह रहा है या की है तो किस तरह से अपने हक को ले सकता है या किस तरह से अपनी आवाज़ को कानून के दायरे में रह कर उठा सकता है ताकि उसको उसके हकूक़ मिल सकें। तो डॉक्टर साहब हम जानना चाहेंगे एक बड़ा इम्पॉर्टेंट कि खुदा न खास्ता जब बच्चे के साथ ये होता है, कोई फिज़िकल अब्यूज़ होता है, सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, तो पेरेंट्स का क्या रोल बनता है कि वो जान सकें कि ये सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं कि ये बच्चा जो है किसी न किसी वजह से हरास हुआ है या फिज़िकली अब्यूज़ हुआ है। तो ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं जो पेरेंट्स को जानने की ज़रूरत है? देखिए, कोई चीज़ जो बच्चा मामूल में नहीं कर रहा था और अब करने लगे तो वो तो क्लियर सिस्टम है, जैसे सिम्टम है। जैसे कि बच्चा स्कूल में अच्छा भला काम कर रहा था, अब वो फेल होने पे आ रहा है या बिल्कुल काम नहीं कर पा रहा है, जो जैसे कि किसी ख़ास जगह पे वो जाने को तैयार नहीं है। कई दफ़ा बच्चे जब अब्यूज़ होते हैं तो फिर वो नहाने लग जाते हैं बहुत सारा ज़्यादा। बच्चा के अगर वो कह रहा है कि मेरे पेट में दर्द है मगर वैसे कोई वजह नहीं है उसके पेट के दर्द की, ज़रूर चेक करना चाहिए कि क्या हो रहा है। और ये तो हो के मैं आपको बता रही हूँ, मगर तशद्दुद, जिनसी तशद्दुद हो जाने से पहले भी चीज़ें होती हैं। कई दफ़ा बच्चे अवॉइड करते हैं उसको मिलने से जिसने ये किया जो शायद करना चाह रहे हो, करना चाह रहे जो ये भी हो सकता है कि उस वक्त भी ये बच्चे बताते हैं एक लिहाज से, जैसे कि आप कह रहे हैं कि ये वो हट जाना चाहते हैं उनसे, उनके पास नहीं जाना चाह रहे, या जैसे कि आपने देखा कि आपका बच्चा, अगर आप ख्याल रख रहे हैं कि ये चीज़ें बहुत ला रहा है जो इसके हैं नहीं, या पैसे। हमने एक केस था कि एक स्कूल में ये कहने लगी, वो अवेयर थे ना, तो उन्होंने कहा ये बच्चा रोज़ 500 रुपये ला रहा है, ये कैसे आ रहा है? तो पता लगा कि जी कोई उसको नेबर दे रहा है, मगर बच गया अब्यूज़ से, मगर वो तैयार हो रहा था उसको अब्यूज़ करने का। तो इस तरह की चीज़ें, आपके बच्चे के पास ऐसे तोहफे हों जो आपने नहीं दिए और आपको नहीं पता कहाँ से आ रहे हैं, ये ज़रूरी है कि आप इस पे इन्वेस्टिगेट करें। और हो सकता है कुछ ना हो, मगर पता करना ज़रूरी है। बिल्कुल ये ना करें कि आप तो ये कहें कि पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि वो वॉच करें बच्चों के बदलते हुए रवैयों को। बिल्कुल क्योंकि बिल्कुल, उधर से ही उनको काफ़ी चीज़ें पता लग बहुत सकती पता हैं। लग जाता है। अच्छा, हम ज़्यादा बात करते हैं कि मर्द को अब्यूज़ कर रहे हैं, कभी ऐसा भी है कि ख़वातीन के भी आए हों जिन्होंने नौजवान बच्चों को अब्यूज़ किया हो या फिज़िकली या सेक्सुअली अब्यूज़ किया हो? आए हैं कम, मगर आए हैं। मगर बहुत ज़्यादा जहाँ औरतें आती हैं वो जब फैसिलिटेट करती हैं अब्यूज़, बच्ची को लिया और कहा जो मेरे साथ, या गैंग के साथ होती हैं, बच्ची को ले जाती हैं, ये ज़्यादातर नहीं, मगर बॉयज़ को ख़वातीन भी जो हैं उन्होंने भी कभी कर सकते हैं, आया एक केस हमारे सामने आया था, मगर अर्बन यहाँ था, बहुत रूरल कम। था, आई कांट रिमेम्बर, इट मस्ट हैव बीन अर्बन। मगर बहुत कम आपके सामने सेल्डम। मगर ये केस के तौर पे नहीं आएगा। जो हेल्पलाइन है, हेल्पलाइंस जो हमारे और ऑर्गेनाइजेशंस के पास भी था, वो यंग बच्चे रिपोर्ट करते थे कि हमें लेडीज ने हमें अब्यूज़ किया। अच्छा। चाहे ऑरली चाहे विजुअली, तो वहाँ रिपोर्ट काफ़ी हुआ। मगर वहाँ हुआ है, उससे आगे नहीं गया। नहीं। तो उससे आगे तो मेरा ख्याल में वो जिन अदारों को उन्होंने रिपोर्ट की है उनकी जिम्मेदारी बनती थी। नहीं, आप केस तो नहीं कर सकते, वो अपने काउंसलिंग कर रहे थे।
अच्छा, کہ بتا رہے تھے کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے اور اٹ واز ویری پینفل، یا جو بھی اپنے فیلنگس تھیں بتا رہے تھے، وہ اپنی کاؤنسلنگ کر رہے تھے اس ذریعے، مگر اس میں سامنے آیا تھا کہ عورتیں بھی. تو ڈاکٹر صاحبہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ ہیلپ لائنز ہیں، آپ ہمارے ناظرین کو دے سکیں گے نمبر ہیلپ لائن کا جس پہ وہ آپ سے رابطہ کر سکیں، مطلب آپ کے ادارے سے رابطہ کر سکیں اور ان کو جو مسئلے مسائل ہیں وہ شیئر کر سکیں ان کے ساتھ؟ بالکل جی، ہمارا یہ نمبر ہے جی 0800-13518 13-518. ٹھیک ہے. تو اچھا یہاں یہ پہ ناظرین یہ جو نمبر ہے میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں جو ڈاکٹر صاحب نے دیا بھی ہمیں، 0800-13518. یہ ٹول فری ہے، جب آپ کال کریں گے تو آپ کو اس کے پیسے نہیں آئیں گے. وہ پیسے جو ہے آپ جس پہ فکر نہ کریں کہ میں کروں گا، میرے پاس وہ پیسے نہیں ہیں، میرے پاس وہ کارڈ نہیں ہے فون کرنے کے لیے، تو یہ فری نمبر ہے. آپ اپنے موبائل سے، آپ اپنے لینڈ نمبر سے اس پہ کال کر کے اپنے ساتھ ہونے والے تشدد کی رپورٹ کر سکتے ہیں. اور کاؤنسلنگ اگر چاہتے ہیں یا کسی قسم کی مدد، اور ہمارے پاس بہت سے ریفرل نمبرز بھی ہیں، گورنمنٹ کے ادارے ہیں، دوسرے بھی ادارے ہیں آل اوور پاکستان، جو ہم اپنے جہاں ٹریننگ دیتے ہیں ہم ان کو دیتے ہیں تاکہ وہ آگے اگر ان کی کوئی ایشو ہے، چاہے وہ ڈومیسٹک وائلنس ہے یا ہمارے ایشو ہے، ان کے پاس یہ نمبرز ہوں. جب لوگ آپ کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو ریفر بھی کر سکتے ہیں. بالکل ریفر کرتے ہیں. جس قسم کا اگر کیس ہے، لیٹس سے ان کو پولیس کی اسسٹنس چاہیے، بالکل وہ صحیح، پولیس میں جا سکتے ہیں. ان کو میڈیکل کرانا ہے اپنا، میڈیکل کی کرا سکتے ہیں. ان کو کورٹ کے لیے چاہیے، آپ فری لیگل ایڈ دے سکتے ہیں. بالکل. ہمارے اس وقت کوئی 120 لائرز ہیں جو کیسز لے رہے ہیں آل اوور پاکستان، کیونکہ ہم تو ہر جگہ نہیں ہیں. ہمارے تو 4 آفیسز ہیں جہاں پہ ہمارے لیگل آفیسر بیٹھتے ہیں، پھر وہ آگے سے دیتے ہیں ٹو ریفرل لائرز جو کہتے ہیں کہ وی وانٹ ٹو ڈو فری کیسز، اور بالکل ہی ان کو ہم منیمل پیسے دیتے ہیں فار پیپر ورک، باقی وہ سب مفت کرتے ہیں. بہت بڑی خدمت ہے جی ان کی یہ. بالکل بہت بڑی خدمت ہے. تو ڈاکٹر صاحب آج جو ہم نے بات کی آپ کے ساتھ اور جس کو آپ نے بڑے ہی اچھے طریقے سے ناظرین کو بتایا کہ جو بچے ہیں، پہلی بات تو جو چائلڈ رائٹس کنونشن ہے اس کے مطابق 18 سال کے جو ہے عمر سے نیچے وہ بچہ ہی کہلاتا ہے CRC کے حوالے سے. بالکل. پھر ہم نے بات کی کہ 12 سال جو پاکستان قانون کہتا ہے چائلڈ لیبر کے حوالہ سے، کہ 12 سال کا جو بچہ ہے وہ اگر اس کی رضامندی ہے تو وہ کام کر سکتا ہے، لیبر کر سکتا ہے. مگر جو شادی کا قانون ہے، میرج ایکٹ ہے، اس میں بچے کا 18 سال کا بالغ ہونا ضروری ہے اور بچی کا 16 سال. یہ جو مروجہ قوانین ہے اس کے مطابق ہم بات کر رہے ہیں. بالکل. پھر ہم نے بات کی کہ کون سے ایسے چیزیں فال کرتی ہیں ابیوز میں. آپ نے کہا کہ اس میں ٹیچرز کا بھی رویہ ہے جو کہ چھڑی استعمال کر رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، تو وہ فزیکل ابیوز میں آتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم نے بات کی کہ ہم جو سیکشول ابیوز جو ہوتے ہیں. ایک اور ابیوز بڑا ضروری ہے جس کو ہم شاید اتنی اہمیت نہیں دیتے، اور وہ ہے وربل ابیوز، جب آپ بری طرح بچے کے ساتھ پیش آتے ہیں. اور یہ ہم بالکل کچھ نہیں سمجھتے ہیں. گالی دے دینا، برا کہنا، نام دینا بچوں کو، خاص طور پہ جس طرح موٹو، چھوٹو، یہ سب جو ہیں یہ ایک بچے کو اپنی امیج اس کی خراب ہوتی جا رہی ہے. اور جب امیج خراب ہوتی جا رہی ہے، ایک ابیوزر یہاں تو اس کو اچھی امیج دے کے رکھے گا، سب کانشیس میں رہ جاتا ہے. بالکل. تو یہاں وہ اس طرح استعمال کرے گا، یہاں کیونکہ اس کی پہلی امیج خراب ہے وہ تشدد کو بھی اسی امیج میں لیتا کہ میں ہوں خراب. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی زبان کو بھی قابو میں رکھیں. ناظرین آپ نے جیسے کہ سنا جانا ڈاکٹر صاحبہ سے ایک طویل جدوجہد ہے ان کی چائلڈ رائٹس کے اوپر، چائلڈ پروٹیکشن کے اوپر، اور اس میں ہم نے جانا کہ کون کون سے ایسے ایبیوز ہے یا جو تشدد ہیں. پہلا ہے فزیکل، جس طرح سے ہم مار پیٹ کرتے ہیں بچوں کے ساتھ، وہ گھر میں بھی ہو سکتی ہے، وہ اسکول میں بھی ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہے سیکشولی ابیوز کرنا، جنسی طور پر بچوں کو
abuse کرنا, harass کرنا ان کو. اور تیسرا جو ہے وہ وربل ہے, جس میں ماں باپ, بہن بھائی, عزیز رشتہ دار, دوست گالی گلوچ کا استعمال کرتے ہیں یا ان کو ایسے الفاظ سے مخاطب کرتے ہیں جو کہ ان کے پرسنالٹی کو ڈیمیج کرتے ہیں, جو کہ ان کے لاشعور میں رہ جاتے ہیں ساری عمر کے لیے, اور جو نہیں نکلتے اس کی پرسنالٹی ڈیمیج کر دیتے ہیں. یہ بھی ایبیوز میں آتی ہیں. جس طرح سے انہوں نے بتایا کہ جو بچے ہیں وہ بیٹی بھی ہو سکتی ہے, لڑکی بھی ہو سکتی ہے, وہ لڑکا بھی ہو سکتا ہے جو 18 سال سے نیچے ہیں, تو وہ اس لا کے مطابق وہ فال کرتے ہیں. تو اس لیے اگر کسی کو اس طرح کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ گھبرائے نہ, بلکہ وہ ضرور سب سے پہلے جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ اس کا گھر ہے, اپنی فیملی کو بتائے, اپنے پیرنٹس کو بتائے کہ وہ اس طرح سے کوئی دوسرا شخص ان کو یا تو ٹچ کر رہا ہے یا ان کو انڈو فیورز دے رہا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ ضرور رپورٹ کرے پولیس میں, مگر اس کے لیے ایویڈنس کی ضرورت ہے, اس کے لیے آپ کے میڈیکل سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے, اور اس میں آپ کو ہمت کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ پولیس میں جا کے اس کو رجسٹر کروا سکیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کوئی لیگل اسسٹنس کی ضرورت ہے تو جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے نمبر شیئر کیا, میں دوبارہ بول دیتا ہوں یہاں پہ 0800-13518. یہ ساحل آرگنائزیشن ہے. آپ اگر فیل کرتے ہیں کہ آپ کسی سے نہیں ڈسکس کر سکتے تو آپ ان کے ساتھ ڈائریکٹ فون کر کے ان کو اپنے سچویشن کے بارے میں بتا سکتے ہیں, تو وہ آپ کو رابطہ کرا سکتے ہیں پولیس کے ساتھ, ہاسپٹل کے ساتھ اور کورٹس کے ساتھ, جہاں پہ تقریباً 120 کے لگ بھگ ان کے جو وکلا ہیں وہ فری لیگل اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں. اور جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ بچوں کے حقوق کیا ہیں اور کس طرح سے ہم نے اپنا حق لینا ہے, تو آج کا پروگرام میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے مفید ہوگا. نیکسٹ ویک حاضر ہوں گے رائٹ کیا ہے کے ساتھ. تب تک اپنے ہوسٹ ساجد اسحاق کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. کبھی سوچا اس دنیا کا نظام کیسے چل رہا ہے؟ غلط اور صحیح کے درمیان فرق بہت ضروری ہے. جو بو گے وہی کاٹو گے, حق دو گے تو ہی حق ملے گا. لیکن اس سے پہلے سمجھو, پرکھو اور جانو کہ رائٹ کیا ہے.